बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लगता है कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब जो कि साबिक आर्मी चीफ हैं, उन्होंने अपने खिलाफ और अपने साथियों के खिलाफ आर्टिकल 6 लगवाने की कार्रवाई आज खुद ही शुरू कर दी है, क्योंकि उन्हें लगता है कि इस वक्त जो हुकूमत है उसके बाजुओं में तो इतना दमखम नहीं कि वो उनके खिलाफ कोई इकदाम कर सके, लेकिन वो आज खुद अपने आप को पेश कर रहे हैं। ये वॉलंटियरली पेश नहीं कर रहे, बल्कि शायद वो अपनी सफाई दे रहे हैं, और अपनी सफाई और इमेज बिल्डिंग की एक कोशिश में वो इस हद तक आगे निकल गए हैं कि उन्हें ये पता नहीं चला कि वो जो कुछ फरमा रहे हैं वो तारीख में उनके खिलाफ FIR के तौर पर दर्ज हो रहा है। आर्टिकल 6 आपको पता है कि गद्दारी का आर्टिकल है, और आइन के इस आर्टिकल के मुताबिक हर उस शख्स पर गद्दारी का मुकदमा कायम होता है जिसने आइन से तजावज़ करते हुए आइन के ख़िलाफ़ इक़दाम किए हुए। तो जनरल कमर जावेद बाजवा आजकल अपने मनपसंद सहाफ़ियों को ये बातें बता रहे हैं कि उन्होंने किस तरह, जब कि वो आर्मी चीफ थे, किस तरह और किस किस मौका पर आइन के साथ खिलवाड़ किया, आइन को पामाल किया, सियासी इंजीनियरिंग की, और कैसे कैसे उन्होंने अपनी मर्ज़ी की हुकूमत कायम की और मर्ज़ी की सियासी शख्सियात को फेवर दी, और किसी के नट बोल्ट अगर कसने थे तो उनको कसा। जावेद चौधरी साहब पाकिस्तान के मारूफ कालम नवीस TV एंकर हैं, तो ये भी एक अजीब इत्तेफाक है कि जावेद चौधरी साहब ही इस तरह के जो शख्सियात हैं उनके साथ इंटरव्यू करते हैं, और ऐसे वक्त में करते हैं कि जब वो शख्सियात तारीख़ के कटहरे में खड़ी होती हैं। आपको याद होगा कि जस्टिस जावेद इकबाल साहब जो चेयरमैन नैब रहे, उनका एक मशहूर ज़माना इंटरव्यू भी उन्होंने किया जब उनके ख़िलाफ़ वीडियोज़ आई और ऐसे शवाहद आए कि जस्टिस जावेद साहब कटहरे में खड़े हो गए और उनको अपना मुस्तकबिल कानून के शिकंजे में आता हुआ नज़र आया। तो उस वक़्त अचानक जावेद चौधरी साहब की उनके साथ मुलाकात हुई। उन्होंने उनकी इमेज बिल्डिंग के लिए एक बेहतरीन कालम लिखा और उसमें बताया कि किस तरह जस्टिस जावेद इकबाल इस कौम का और इस उम्मत का एक बड़ा हीरो है, और वो जिस तरह वो फेस कर रहा है प्रेशर और जो जो कुछ कर रहा है वो तारीख़ का हिस्सा है। जावेद चौधरी साहब ने बयान किया जो इस वक्त। इससे पहले भी मुख्तलिफ शख्सियात के चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब हुआ करते थे। जब उनके बेटे का केस बना अरसलान का, तो उस वक़्त अपना चौधरी साहब फंस गए। चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब जब फंस गए, उनके ख़िलाफ़ केस शुरू हो गया, तो फिर उसी दौरान ही अचानक एक दिन जावेद चौधरी साहब के साथ उनकी मुलाकात हुई, और उस मुलाकात के बाद जावेद चौधरी साहब ने फिर जो कालम लिखे उसमें बताया गया कि किस तरह चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी वो मुनसफ़ आला हैं, और किस तरह वो उनका एक बड़ा वक़ार है, और किस तरह उन्होंने अपनी डिग्निटी बरकरार रखी हुई है। उन्हें तो पता ही नहीं कि उनका बेटा क्या कुछ करता रहा है, वो तो अपनी तनख्वाह में पता नहीं कैसे गुजारा करते हैं, और किस तरह मतलब वो पूरा वो टोपियाँ सी कर ज़िंदगी गुजारने वाला एक माहौल जो है वो उन्होंने क्रिएट कर दिया। अब जब जनरल कमर जावेद बाजवा के ख़िलाफ़ ख़ुद उनके जो पुराने दोस्त हैं, जो जिन पर बाजवा साहब ने एहसानात किए और उनको वज़ीर आज़म बनाया, वो और उनकी पार्टी उनके लत्ते ले रहे हैं, और जब वो इस वक्त तमाम ही आलमोस्ट जमहूरी और सियासी क़ुव्वतें उन पर तनकीद कर रही हैं, और कहा जा रहा है कि उन्होंने अपने दौर में ना सिर्फ पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की बल्कि इससे उन्होंने माली मफादात भी हासिल किए। तो ऐसे में जब जनरल कमर जावेद बाजवा साहब कानून के कटहरे में खड़े हैं, अमली तौर पे तो वो नहीं खड़े हुए, ना ही खड़े हो सकते हैं, पाकिस्तान में ऐसा कोई माहौल नहीं, लेकिन चले एक डिस्कशन की हद तक ही सही। तो उस वक़्त अचानक जावेद चौधरी साहब निकलते हैं, और जावेद चौधरी साहब के साथ उनकी 6 घंटे तवील मुलाकात होती है, जिसमें चौधरी साहब बताते हैं कि किस तरह उनका एक आलीशान मगर सादा पुरवकार घर है, किस तरह उनके घर में सफाई का बड़ा वो ऐसा आलम है कि वो अशश कर उठते हैं। उनके घर के जो फ़र्श हैं वो कितने चमकीले और साफ़ सुथरे हैं, और पाकिस्तान में उनको कोई दूसरा घर ऐसा नज़र नहीं आता जहाँ पे इस कदर सफाई हो जितनी जनरल कमर जावेद बाजवा के घर में जावेद चौधरी साहब ने देखी। इसके अलावा उस घर में एक और करामत भी उन्होंने देखी,
اور وہ کرامت یہ ہے کہ وہاں دنیا بھر کے نوادرات اور اینٹیکس جو بڑے قیمتی اینٹیکس ہیں لیکن بڑے ہی سستے داموں خریدے گئے ہیں. یہ کرامت اصل یہ ہے کہ دنیا بھر میں بڑے وہ قیمتی اینٹیکس نوادرات جو ہیں وہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کی مسز نے بڑے ہی سستے داموں اونے پونے داموں خرید کر اور ان کو ایسی خوبصورتی کے ساتھ ان کو سجایا گیا ہے کہ کم خرچ بالا نشین کا منظر پیش کرتے ہیں وہ. اس کے علاوہ اس گھر کی اور بھی بڑی خصوصیات چودھری صاحب نے بیان کی ہے. ایک کالم تو انہوں نے اس گھر کی خوبیوں پر، خصوصیات پر، اس کے مکینوں کی منکسر المزاجی پر، ان کی قناعت پسندی پر اور ان کی دریا دلی پر اور ان کی رحم دلی پر وہ صرف کیا ہے انہوں نے. اور دوسرا کالم جو لکھا ہے اس کالم میں انہوں نے کہا ہے کہ اس گھر کے جو مکین ہیں یعنی جنرل قمر جاوید باجوہ وہ کس طرح پولیٹیکل انجینئرنگ کرتے رہے ماضی میں، کس طرح انہوں نے عمران خان کو مختلف مواقع پر فیور دیں، کس طرح انہوں نے ان کو سپریم کورٹ کے شکنجے سے بچایا، کس طرح انہوں نے ثاقب نثار جو چیف جسٹس تھے ان کو اپروچ کیا اور ان سے فیصلہ لکھوایا. بلکہ یہ بھی انکشاف چودھری صاحب کے ذریعے ہی ہوا. یقیناً چودھری صاحب نے یہ جو باتیں لکھی ہیں یہ ساری کی ساری جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کی اپروول کے ساتھ ہی لکھی گئی ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے کہانی کے جو باقی کردار ہیں ان کے ساتھ بھی رابطہ کیا ہے. جہانگیر ترین صاحب کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ کس طرح جہانگیر ترین صاحب کو وہ بیلنس ایکٹ کے ذریعے سزا دی گئی اور پھر کس طرح عمران خان پہلے ان کی سزا معاف کرانے کے لیے وہ جنرل باجوہ کو کہتے رہے، لیکن بعد میں جب ان کی مسز بشرا بی بی کے ساتھ ان کا پرابلم ہو گیا تو پھر انہوں نے ان کی سزا معاف نہیں کروائی بلکہ ان کو کہا کہ ان کو ایسے ہی رہنے دیا جائے. تو یہ وہ ساری باتیں ہیں جو جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہی ہیں بذریعہ جاوید چودھری صاحب اور یہ اب تاریخ کا حصہ بن گئی ہیں. یہ باتیں اتنی آسان نہیں ہیں اس وقت چونکہ جنرل صاحب کو یقین ہے کہ حکومت شہباز شریف کی ہے. اگر نواز شریف کی بھی ہوتی تو پھر بھی کوئی نہ کوئی انہیں خدشہ ہونا تھا. ایون کہ آصف علی زرداری صاحب کی بھی حکومت ہوتی تو پھر بھی انہوں نے محتاط ہونا تھا. لیکن انہیں پتہ ہے کہ شہباز شریف صاحب ایسی کبھی کوئی گستاخی کرنے کی جرت نہیں کریں گے کہ وہ جنرل قمر جاوید باجوہ کے ماضی پر کوئی سوال ہی اٹھا سکے، اقدام اٹھانا تو دور کی بات. اس لیے انہوں نے بڑی دیدہ دلیری کے ساتھ یہ باتیں کی ہیں جو تاریخ کے کٹہرے میں، جو تاریخ کے اوراق میں ایک ایف آئی آر ہے جنرل قمر جاوید باجوہ کے خلاف، جنرل جو ڈی جی آئی ایس آئی تھے سابق ان کے خلاف، فیض حمید صاحب کے خلاف اور چیف جسٹس آف پاکستان سابق جسٹس ثاقب نثار کے خلاف. یہ باتیں ہو سکتا ہے کہ آنے والے وقت میں کبھی آرٹیکل 6 کے لیے ایک مواد بن سکے جو جاوید چودھری صاحب نے کہی ہے. اور اگر کبھی پاکستان میں جمہوری حکومت آ گئی اور کبھی پاکستان میں سیاسی جمہوری پرائم منسٹر بن گیا تو یقیناً ان لوگوں کو قانون کے اور آئین کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا. ان کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی ہوگی اور ان شخصیات میں جن کے خلاف ہوگی وہ ان پر الزام تو لوگوں نے لگائے ہوں گے لیکن اب تو وہ خود اپنی زبان سے اعتراف کر رہے ہیں، اعتراف جرم کر رہے ہیں. جنرل قمر جاوید باجوہ کا اعتراف جرم، جنرل فیض حمید اور ثاقب نثار صاحب، ان تینوں کے لیے آرٹیکل 6 کا پھندا ثابت ہو سکتا ہے. لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ پاکستان میں کوئی جمہوری حکومت ہو، کوئی جمہوری پرائم منسٹر ہو جو اسٹیبلشمنٹ اور کسی جنرل کے یا کسی عدلیہ کے کندھوں پہ تکیہ کرتے ہوئے نہ آیا ہو بلکہ وہ عوام کے زور بازو پر آیا ہو. ہمیں اس وقت تک کے لیے انتظار کرنا ہوگا. اللہ حافظ.